के कैदी किस्त नंबर 6 बाय प्लान बी। त्रिपाठी का नाम सुनकर मुराद बुरी तरह चौंका, मगर इसने फौरन ही अपनी हालत पर काबू पा लिया। राजीव कह रहा था, जेल की तवील मुलाजमत के दौरान मिस्टर त्रिपाठी का वास्ता हर किस्म के जराइम पेशा अफराद से रहा। क़राइन से मालूम होता है कि इसने अपने सर्विस के आखिरी अय्याम के दौरान ही इस गिरोह को मुनज़्ज़म करना शुरू कर दिया, और जब यह गिरोह बाकायदा शक्ल में मुनज़्ज़म हो गया तो इसने कबल अज वक्त रिटायरमेंट लेकर इसकी क़यादत खुद संभाल ली। मुराद के जहन में रोशनी के बहुत से झमाके होने लगे, क्योंकि इससे अपने शिकार की बाबत कुछ इब्तदाई मालूमात हासिल हो गई थी। इसी दौरान बानो चाय बनाकर ले आई और इनके सामने बर्तन रखकर खामोशी से इनकी गुफ्तगू सुनने लगी। मुराद कदरे पुरजोश अंदाज में पूछने लगा, इस गिरोह के मकासद और तरीका वारदात क्या है? राजीव ने चाय का कप उठाते हुए जवाब दिया, ज़ाहिरी तौर पर यह तंजीम समाजी बुराइयों के खात्मे के लिए वजूद में आई है। दीगर मुल्कों की तरह भारत में भी कानूनी सुकून की वजह से बहुत से मुजरिम कानून की गिरफ्त से बच निकलते हैं। लिहाजा ये गिरोह यानी पवित्र पापी ऐसे मुजरिमों को कैफिर किरदार तक पहुंचाने का अज़म के साथ बनाया गया है। अब जब कोई कातिल किसी मातहत अदालत और सुप्रीम कोर्ट से बाइज्जत बरी कर दिया जाता है तो चंद रोज बाद इसकी लाश किसी फुटपाथ या इसकी ख्वाबगाह में पाई जाती है, जिसके साथ पवित्र पापियों का मखसूस कार्ड भी मौजूद होता है। बदनामे ज़माना राशि अफसरों का भी अक्सर यही हश्र होता है। अलावा अजी जो लड़के वाले गरीब लड़कियों के वालिदैन से जहेज़ का मुतालबा करते हैं, ये तंजीम इन लड़कों और इनके वालिदैन को मुख्तलिफ हरबों से इस कदर मजबूर कर देती है कि वो अपने इरादों से बाज आ जाते हैं। ज़ख़ीरा अंदोज़ों और नाजायज़ मुनाफा खोरों की हौसला शिकनी के लिए भी ये लोग इंतहाई कदम उठा लेते हैं। यही वजह है कि आम लोगों के नज़दीक ये पवित्र पापी दहशत के बजाय रहमत की अलामत बन गए हैं। अलबत्ता मुआशरे के बासर तबकात इनके नाम से भी नफरत करते हैं। ये सुनकर मुराद और बानो की अजीब सी कैफियत हो रही थी। बानो कदरे पुरजोश अंदाज में बोली, ये मकासद तो बहुत अच्छे हैं। अगर कोई फर्द या गिरोह वाकई काम कर रहा है तो वो सिराहे जाने के काबिल है। राजीव ने चाय का आखिरी घूंट हलक से उतारते हुए माजरत के साथ बाथरूम की जानी बढ़ गया तो मुराद ने कहा, बानो बीबी, जिस गिरोह की तुम तारीफ में ज़मीन व आसमान के कलाबे मिलाती जा रही हो, जानते हो इसका सरबराह कौन है? बानो ने नफी में सर हिला दिया। मुराद ने इसकी आंखों में झांकते हुए आहिस्तगी से कहा, इसका कायद तुम्हारे भाई और दूसरे बहुत से पाकिस्तानियों का कातिल जेल सुपरिटेंडेंट त्रिपाठी है, जिसे कैफिर किरदार तक पहुंचाने की ख्वाहिश लेकर हम लोग भारत आए हैं। ये सुनकर चंद लम्हों के लिए बानो गूंग सी होकर रह गई। कुछ देर बाद अजीब वापस आकर बातचीत में शामिल हो गया। वो मुराद से मुखातिब होकर बोला, आपने अपने बारे में कुछ बताया नहीं, अगर आप महसूस ना करें तो अपना तारुफ भी करवा दें। मुराद खुश दिली से गोया हुआ, मेरा नाम अर्जन शर्मा है और ये शांति ठोकर हैं। हमारा ताल्लुक दिल्ली के एक गैर सरकारी इदारे से है जो अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेली इदारों यूनिसेफ और यूनेस्को के ताउन से मुख्तलिफ सर्वे करता रहता है। इस सिलसिले में हम दोनों राजस्थान आए हैं। वो तीनों बड़ी देर तक मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू करते रहे। बानो को सोचते हुए बोली, आपने ये तो बताया नहीं कि इस गिरोह के लोग आपके मुखालिफ क्यों हो गए हैं? बज़ाहिर तो आप जालिम नज़र आते हैं, न ज़ख़ीरा अंदोज़। राजीव एकदम बेहद संजीदा हो गया। मैं शांति ठाकुर, ये एक लंबी कहानी है मगर ज़्यादा उलझी भी नहीं। जब मैंने राजस्थान यूनिवर्सिटी से जर्नलिज्म की डिग्री हासिल की तो वहीं आशा नामी लड़की भी मेरी क्लास फेलो थी। हम दोनों एक दूसरे की इज्जत करते थे, जिसके बायस हमारे ताल्लुकात खासे खुशगवार हो गए, जो अमली ज़िंदगी में दाखिल होने के बाद भी कायम रहे। तालीम से फारिग होकर मैंने राजस्थान पत्रिका ज्वाइन कर लिया, जबकि आशा ने फ्रीलांस जर्नलिस्ट के तौर पर मुख्तलिफ जराइद और अखबारात के लिखना शुरू कर दिया। 6 माह कबल इसके ताजिर बाप को इस गिरोह ने इसकी दुकान ही में छत वाले पंखे से लटका कर फांसी दे दी और लाश के करीब पड़े हुए रुके में इस पर नाजायज़ मुनाफाखोरी और ज़िंदगी बचाने वाली जाली अद्वियात की फ़रोख्त का इल्ज़ाम आयद किया गया था। आशा अपने माँ बाप की इकलौती औलाद है। इसकी माँ तो बचपन में फौत हो गई थी। बाप ने इसे माँ का भी प्यार दिया था। इसका बाप बड़ा ही शरीफ इंसान था और जानबूझकर किसी गलत काम में मुलविस नहीं हो सकता था। आशा का कहना यह है कि इस आने की तय में एक दूसरी किस्म की साजिश कार फरमा है। वो हरिजन ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है। ज़ात पात के बंधनों में जकड़े भारतीय मुआशरे में इसके बाप ने अपनी मेहनत की बदौलत नुमाया मुकाम हासिल कर लिया था। मार्केट में मौजूद बड़े बड़े जुगादरी नामों वाले ताजर इसके पीछे रह गए थे, इसलिए उन्होंने पवित्र पापी गिरोह के इश्तराक से इस बेगुनाह को कत्ल करा दिया। कत्ल से पहले इसके बूढ़े बाप राम दयाल को गुमनाम कालों के जरिए धमकी दी गई थी कि वो चंद रोज़ में अपना कारोबार समेट कर यहाँ से दफा हो जाए, वरना इसकी जवान बेटी को उठा लिया जाएगा और ख़ुद इसका हशर बुरा होगा। बूढ़े राम दयाल ने इन धमकियों पर कोई रद्दमल जाहिर नहीं किया और आखिरकार वो मारा गया।
اس خوفناک سانے کے بعد آشا نے اپنی زندگی کا مقصد یہ بنا لیا کہ اپنے باپ کے قاتلوں کا کھوج لگا کر انہیں کیفر کردار تک پہنچائے۔ اس ضمن میں مجھ سے بھی تعاون کے لیے کہا۔ ہم دونوں پہلے ہی انویسٹیگیٹو رپورٹنگ پر یقین رکھتے تھے، چنانچہ ہم نے اس گروہ کے خلاف کام شروع کر دیا، جس کے دوران کئی انکشافات ہوئے۔ ہم جے پور میں ان کے ہیڈ کوارٹر میں چلے گئے۔ آشا نے تو اس میں باقاعدہ شمولیت بھی اختیار کر لی تھی، مگر کچھ ابتدائی کامیابیوں کے بعد ہم گروہ کی نظروں میں آ گئے اور دھر لیے گئے۔ میں تو جان بچا کر وہاں سے بھاگ نکلنے میں کامیاب ہو گیا، مگر وہ بیچاری جانے کس حال میں ہوگی۔ دکھ بھرے واقعہ سن کر وہ دونوں مزید دکھی ہو گئے۔ رات بہت بیت چکی تھی، لہٰذا تینوں سونے کے لیے چلے گئے۔ اگلی صبح ناشتے کی میز پر راجیو نے جانے کا ارادہ کیا تو مراد نے سے منع کرتے ہوئے کہا، راجیو تمہارا گھر سے ہی نکلنا یقیناً ان لوگوں کی نظروں میں ہوگا، تمہارا وہاں جانا خطرے سے خالی نہیں۔ راجیو مسکراتے ہوئے بولا، ارجن جی، میں آپ کی اس ہمدردی کا شکریہ، آپ نے کل جو میری مدد کی تھی اس کے لیے جیون بھر احسان مند رہوں گا، اور ممکن ہے زندگی کے کسی موڑ پر اپنے بساط کے مطابق آپ کے کام آنے کی کوشش بھی کروں۔ ویسے آپ میرے بارے میں فکر مند نہ ہو، میں اتنا بھی ترنے والا نہیں۔ پہلی بار تو اپنی حد سے بڑی ہوئی خود اعتمادی کے سبب ان کے ہتھے چڑھ گیا تھا، ورنہ میرے اپنے ذرائع بھی کچھ کم نہیں۔ بانو اس کی بات سن کر زیر لب مسکرا دی اور آہستہ سے بولی، راجیو جی، مجھے تو لگ رہا ہے کہ آپ دوبارہ بھی اپنی اسی خود اعتمادی کے سبب ان لوگوں کے ہاتھ لگ جائیں گے۔ راجیو سپاٹ لہجے میں کہنے لگا، نہیں شانتی جی، ایسا نہیں ہوگا۔ ویسے آپ لوگوں کی تسلی کے لیے بتا دوں کہ میں واپس اپنے گھر نہیں جا رہا، بلکہ گاندھی نگر کے ایک محفوظ ٹھکانے پر جا رہا ہوں، جس کی بابت مجھے اور آشا کے سوا کسی کے علم میں نہیں، اور مجھے وشواس ہے کہ وہ جان تو دے سکتی ہے، مگر اس بارے میں انہیں کچھ نہیں بتائے گی۔ ویسے مجھے صرف اس کی چنتا لگی ہے، اس کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہوں، بھلے اس کا نتیجہ کچھ بھی نکلے۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر چلا گیا۔ راجیو کے جانے کے بعد وہ خاصی دیر اسی کے بارے میں گفتگو کرتے رہے۔ اس دوران کال بیل بجنے لگی۔ مراد نے دروازہ کھولو تو راجیو کو سامنے کھڑے دیکھ کر اس کو حیرانگی ہوئی۔ اسے توقع نہیں تھی کہ اتنی جلدی دوبارہ ملنے چلا آئے گا۔ اس پر متضاد اس کے ساتھ ایک 20-22 سالہ نوجوان لڑکی بھی تھی جو اندر داخل ہو گئی۔ وہ خاصی خوش شکل تھی، مگر کسی قدر سہمی سی لگ رہی تھی، جس کی وجہ سے خوبصورتی مان سی پڑ گئی تھی۔ راجیو نے مسکراتے ہوئے بات کا آغاز کیا، رات میں نے اپنی اس ساتھی آشا کا ذکر کیا تھا جو پاپیوں کے قبضے میں رہ گئی تھی۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے جب میں گاندھی نگر والے مکان میں پہنچا تو یہ وہاں پہلے سے موجود تھی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اتنی بڑی خوشی وہاں میرا منتظر ہوگی۔ بانو نے قدر حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا، یہ تو واقعی بڑی خوشی کا مقام ہے، مگر یہ وہاں سے رہا کیسے ہوئی؟ بڑا عجیب سا لگ رہا مجھے یہ سب کچھ۔ راجیو کے جواب دینے سے پہلے آشا نے دھیمے سروں میں کہنا شروع کیا، انہوں نے ہم دونوں کو تلک نگر کے ایک مکان میں قید کر رکھا تھا، جسے وہ اپنے ذیلی ادارے کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ ہماری نگرانی کے لیے وہاں کل 6 افراد تھے۔ جب اچانک راجیو بھاگ نکلا تو 5 آدمی اس کی تلاش میں روانہ ہو گئے اور مجھ پر نظر رکھنے کے لیے صرف گیان چند باقی رہ گیا۔ اسے جب مکمل تنہائی میسر آئی تو اس کی نیت خراب ہونے لگی۔ صورتحال کی مناسبت سے میں نے بھی اس کی کسی قدر حوصلہ افزائی کی، جس کی وجہ سے وہ میرے ساتھ بے تکلف ہو گیا۔ اس دوران میں نے اسے چائے پلانے کی فرمائش کر ڈالی۔ وہ گدھا فوراً کچن میں گھس کر چائے تیار کرنے لگا۔ میں نے فوراً کچن کے دروازے کو باہر سے کنڈی لگائی اور بھگوان کا نام لے کر بھاگ کھڑی ہوئی اور سیدھی گاندھی نگر پہنچی اور شب وہیں بسر کی۔ تھوڑی دیر پہلے وہاں راجیو بھی پہنچ گیا اور اب آپ لوگوں کے سامنے موجود ہوں۔ بانو نے مسرت کا اظہار کرتے پوچھا، آشا یہ بتائیں، ان کے درمیان پہنچ کر آپ نے کچھ ٹھوس معلومات حاصل کی یا انہیں سے پہلے ہی دھر لی گئی؟ میں نے فوراً کچن کے دروازے کو باہر سے کنڈی لگائی اور بھگوان کا نام لے کر بھاگ کھڑی ہوئی اور سیدھی گاندھی نگر پہنچی اور شب وہیں بسر کی۔ تھوڑی دیر پہلے وہاں راجیو بھی پہنچ گیا اور اب آپ لوگوں کے سامنے موجود ہوں۔ بانو نے مسرت کا اظہار کرتے پوچھا، آشا یہ بتائیں، ان کے درمیان پہنچ کر آپ نے کچھ ٹھوس معلومات حاصل کی یا انہیں سے پہلے ہی دھر لی گئی؟ آشا کچھ دیر بانو کے آنکھوں میں جھانکتی رہی جیسے وہ کسی تذبذب کا شکار ہو، پھر دھیمی آواز میں گویا ہوئی، میں ساری بات آپ کو ذرا تفصیل سے بتاتی ہوں، آپ خود ہی اندازہ کر لیں کہ کوئی کام کی بات معلوم ہوئی یا نہیں۔ راجیو آپ کو یہ تو بتا ہی چکا ہے کہ کس طرح اس گروہ نے میرے پتا کا ناحق خون کیا۔ پتا کے قتل کے بعد میں نے تہیہ کر لیا تھا کہ قاتلوں کا کھوج لگا کر رہوں گی۔ میں اس گروہ کے مقامی ہیڈ کوارٹر میں ایک مظلوم لڑکی بن کر پہنچی اور میں نے اپنے بارے میں ایک فرضی کہانی سنائی۔ اپنے پتا اور اپنے بارے میں اصلیت کا بالکل اظہار نہیں کیا۔ خاصی پس و پیش کے بعد انہوں نے مجھے اپنے گروہ میں شامل کرنے کی حامی بھر لی۔ اس سلسلے مجھے کئی روز تک باقاعدگی سے وہاں جانا پڑا۔ شروع میں کچھ ہفتے چند پنڈت نما اشخاص بھاشن دیتے رہے جو مختلف اندو نصائح پر مشتمل تھا۔ انسانیت کی بھلائی کے لیے سبق مختلف کیسٹوں اور استادوں کے ذریعے دیے جاتے رہے۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ اس دوران وہاں کسی ایک شخص نے مجھے بری نگاہ سے نہیں دیکھا اور میں اس گروہ سے ذہنی طور پر متاثر ہونے لگی تھی۔ ایک روز مجھے بتایا گیا کہ میری تربیت کا صرف آخری مرحلہ باقی رہ گیا ہے، جس کی تکمیل کے بعد مجھے باقاعدہ طور پر گروہ کے معزز ارکان میں شامل کر لیا جائے گا۔
और शांति जी आप जानती हैं वो मरहला क्या था। आशा का लहजा कुछ गड़बड़ा सा गया था। मुराद और बानो तजस्सुस भरे अंदाज में इसकी जानिब देख रहे थे। इनकी इस्तेफामिया निगाहें बदस्तूर इसके चेहरे पर गड़ी थी। चंद लम्हों के बाद आशा ने फिर बोलना शुरू किया। इस मरहले पर पहले मुझे आदर्श दिया गया कि मैं पवित्र स्नान यानी कि मुकद्दस गुस्ल कर लूँ, ताकि इससे पहले के जीवन में किए गए मेरे तमाम गुनाह धुल जाएं और मैं तमाम दुनियावी आलाइशों से पाक हो जाऊं। ये पवित्र स्नान बज़ाहिर आम गुस्ल ही था, मगर यह हेडक्वार्टर के एक ख़ास बाथरूम में होता है। इसे बाथरूम कहना तो मुनासिब नहीं, क्योंकि वो पूरा शीश महल था, जिसके दोनों दीवार और छत जदीद किस्म के आयनों से आरास्ता थे। पापी गिरोह की एक दिलुम्बर साधु खातून ने पहले स्नान के कवायद व ज़वाबित से आगाह किया। मैंने पवित्र स्नान कर लिया। तब तक मुझे कोई काबिल एतराज़ पहलू नज़र नहीं आया, मगर अगले ही रोज़ मुझे इस गिरोह के शैतानी हथकंडों से आगाही हासिल हो गई। जब गिरोह की खवातीन विंग की नायब सरबराह ने अपने कैमरे में मुझे वो फिल्म दिखाई जो पवित्र स्नान के दौरान वहाँ पोशीदा हसास कैमरों के जरिए तैयार की गई थी, इस बुढ़े हराफा ने मुझे धमकी आमेज लहजे में नसीहत की कि इस पवित्र स्नान के बाद वापसी के तमाम रास्ते बंद हो जाते हैं, और अगर कोई फर्द गिरोह के किसी हुक्म से सरदाबी की जुर्रत करता है तो इंतहाई माहिर फोटोग्राफर इस फिल्म में तरामीम और इजाफे कर देते हैं, जिसके बाद ये फिल्म मज़कूरा फर्द के हल्का अहबाब में तकसीम कर दी जाती है। धमकी सुनने के बाद मैंने कतई फैसला कर लिया कि मैं इस शैतानी गिरोह की सरगर्मी मंजर आम पर लाऊंगी। गिरोह के हुकाम को जाने कैसे मुझ पर शक हो गया, मुझे गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार होने के बाद पता चला कि राजीव भी इन लोगों के कब्जे में है। आशा अपनी तवील राम कहानी सुनाने के बाद खामोश हो गई। मुराद की जुबान पर एक सवाल आ गया। आशा जी, इस तमाम अरसे में आपकी मुलाकात गिरोह के कायद त्रिपाठी से हुई? आशा ने नफ़ी में सर हिलाते हुए कहा, इसका महज जिक्र ही सुना, वैसे भी वो चंद सीनियर तरीन पापियों के सिवा किसी से नहीं मिलता। बानू राजीव की जानिब देखते हुए पूछने लगी, आप अपने अखबार में ये सब क्यों नहीं छाप देते? राजीव इसकी सादा लोही पर मुस्कुराते बोला, शांति जी, मसला इतना सादा होता तो मैं कब का अमल कर चुका होता। अखबार के मालिक और चीफ एडिटर से मैंने बात भी की थी, मगर ये सुनकर उन्होंने कानों को हाथ लगाते हुए कहा, पता है ये गिरोह बड़े बड़े आदमियों के खिलाफ इंतहाई कदम उठाने से नहीं हिचकिचाता। इसके अलावा आवाम में वो इंतहाई मकबूल और आम आदमी के नज़दीक पवित्र पापी देवता समान है। मुराद पूरी बहस से बेनियाज हो जाने किन ख्यालों में खोया हुआ था। कुछ देर बाद राजीव इसकी तवील खामोशी को महसूस करते हुए बोला, अर्जुन भैया, आप कहाँ गुम हैं? मुराद चौंकते बोला, मैं तुम्हारी बातें सुन रहा हूँ और इसी बात पर गौर कर रहा हूँ कि इनके मुकामी आश्रम में दाखिल होने के क्या इम्कानात हैं। राजीव ने अपना सर खुजाते हुए जवाब दिया, इनके हेडक्वार्टर में दाखिल होना सहल नहीं। अगर ऐसा हो भी जाए तो त्रिपाठी या किसी दूसरे सीनियर शख्स तक रसाई तकरीबन नामुमकिन है। आशा और मैं तो मेन गेट पर ही शनाख्त कर लिए जाएंगे, लिहाजा वो बात को दूरी छोड़कर खामोश हो गया। कुछ देर के बाद बानो ठहरे हुए लहजे में कहने लगी, राजीव बाबू, आप चिंता न करें, मैं इनके अड्डे में दाखिल होकर त्रिपाठी तक रसाई हासिल करने की पूरी कोशिश करूंगी। आशा धीरे से कहने लगी, शांति दीदी, मेरा ख्याल है मुनासिब नहीं होगा। मैं आपको बता चुकी हूँ कि वो लोग अच्छे नहीं। मगर बानो ने मुराद की जानिब देख के मुस्तहकम लहजे में कहा, आप लोग ऐसे ही घबरा रहे हैं। अरे भाई, अब मैं ऐसी कांच की गुड़िया भी नहीं कि ये काम न कर सकूं। वैसे भी अगर कोई मुश्किल महसूस हुई तो आपको इत्तला कर दूंगी, वरना वहां से वापस आऊंगी। बहरहाल ये बात की बातें, पहले मुझे बाहर ही से वो आश्रम तो दिखा दो। मुराद और राजीव बड़ी देर तक इसे समझाते रहे, मगर वो अपने इरादे से बाज न आई और यही फैसला हुआ कि अगले रोज इसे पवित्र पापी गिरोह का मुकामी हेडक्वार्टर दिखा दिया जाएगा, जिसके बाद आइंदा की हिकमत अमली तय की जाएगी। अगले रोज नाश्ते के बाद बानू सेवाराम के साइकिल रिक्शे की पिछली सीट पर बैठी पहाड़ी किले अंबर फोर्ट की जानिब बढ़ रही थी। यह पहाड़ी किला जयपुर से 11 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है। चढ़ाई चढ़ते हुए बानू दूसरी कई रिक्शा ड्राइवरों को कदरे हैरानी से देख रही थी, जिनके पीछे 3-3 सवारी लदी थी और वो इन्हें खींचकर पहाड़ी लहान चढ़ रहे थे। वो बेसाख्ता सेवाराम को मुखातिब करते हुए बोली, सेवाराम, तुम और दूसरे लोग महज अपने बच्चों का पेट पालने के लिए किस कदर तकलीफ से काम कर रहे हो। तुम कोई दूसरा धंधा क्यों नहीं कर लेते जिसमें तुम्हारी इज्जत नफ्स भी मजरू ना हो। इस तरक्की याफ्ता दौर में एक इंसान दूसरे इंसान के लिए बार बर्दारी के जानवर की तरह काम करे, ये तो सरासर इंसानियत की तजलील है। क्या तुम्हें कभी इसका एहसास नहीं हुआ? सेवाराम ने साइकिल चलाते हुए एक लम्हे के लिए मुड़कर इसकी जानिब देखा और फिर हल्का सा कहका लगाते हुए कहा, श्रीमती जी, आपका मशवरा ठीक है, मगर मुझे इस धंधे के अलावा कोई ऐसा काम बताएं जिसमें मेहनत कश की तजलील न की जाती हो। गाड़ियाँ सही करने वाला मैकेनिक जब गाड़ियों के नीचे लेटते इन्हें ठीक कर रहे होते हैं तो क्या इंसानियत की तजलील नहीं होती? शानदार कारों के अंदर बैठे मालकन जब जाते हुए इन मजदूरों की तरफ उजरत के पैसे यूं उछालते हैं जैसे भीख दे रहे हों,
تو کیا وہ انسانیت کے احترام کے تقاضوں کے عین مطابق ہے؟ کماری جی، یہ سب وہ الفاظ ہیں جو کتابوں ہی میں اچھے لگتے ہیں، ان کا حقیقت سے دور کا بھی واسطہ نہیں۔ آپ ان باتوں کو رہنے دیں تو زیادہ اچھا ہے۔ سیوارام کے لہجے میں تلخی کا عنصر غالب تھا۔ بانو بھی چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گئی۔ اعصاب کو بوجھل کر دینے والی یہ خاموشی کچھ دیر چھائی رہی۔ تبھی سیوارام اپنا سر جھٹکتے ہوئے خوشدلی سے بولا، ہاں تو شریمتی جی، وہ سامنے جو قلعہ نظر آ رہا ہے یہ 600-700 سال تک ریاست کی راجدھانی رہا ہے۔ پہاڑی ڈھلانوں پر اس کی راہداریاں جس خوبصورتی سے بنائی گئی ہیں وہ دیکھنے سے تعلق رکھتی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ شیش محل دیکھیں گے جس کی در و دیوار آئینوں سے آراستہ ہیں، جہاں موم بتی کا چھوٹا سا شعلہ ان طلسمی آئینوں کی بدولت لمحے بھر میں ہزاروں متحرک روشنیوں میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ دیکھنے والا حیران رہ جاتا ہے کہ صدیوں پہلے بھی ایسے ماہر کاریگر موجود تھے جنہوں نے پہاڑی ٹیلوں کو جادو نگری میں تبدیل کر دیا تھا۔ امبر فورٹ دیکھنا ہو تو محض ایک بہانہ تھا، اصل مقصد تو اس سے تھوڑی دوری پر واقع ویران سا قلعہ تھا جو کبھی کسی راجا کا مسکن رہا تھا۔ اس کے سامنے سے گزرتے ہوئے شکستہ کھنڈراتی نظر آتے تھے جہاں چمگادڑوں نے ڈیرے ڈال رکھے تھے، مگر آشا اور عجیب کے بقول یہی پرانی سی عمارت پوتر پاپیوں کا مقامی ہیڈ کوارٹر تھا۔ سامنے سے گزرتے ہوئے وقت بانو اسے بغور دیکھا، مگر دروازے پر مسلح گارڈ کی سوائے اسے کوئی خاص بات محسوس نہ ہوئی۔ وہاں سے واپسی کے سفر میں سیوارام اسے جے پور کے تمام بڑے ہوٹلوں کے باہر گھماتا رہا، کیونکہ اس نے اپنے ذہن میں جو حکمت عملی طے کی تھی اس کے مطابق اسے انہی میں سے کسی ایک ہوٹل میں قیام کرنا تھا۔ سیوارام جے پور کے سبھی اچھے ہوٹلوں کے سامنے سے گزرتے ہوئے کسی ماہر گائیڈ کی مانند اپنی معلومات کا ذخیرہ اس کی جانب منتقل کر رہا تھا۔ یہ سامنے والا ہوٹل رام باغ پیلس ہے اور وہ سوائی مان سنگھ ہوٹل ہے، اس سے کچھ دوری پر جے محل پیلس ہوٹل ہے۔ اس طرح اسے لے کر جے پور اشوکا اور کلاک امیر کے سامنے سے گزرا۔ بانو کو سیر و تفریح سے کوئی خاص دلچسپی تو نہیں تھی، مگر ہوٹلوں کے سامنے سے گزرتے ہوئے اسے احساس ہوا کہ زمانہ بھی کیسے کیسے رنگ بدلتا ہے۔ ان ہوٹلوں میں سے اکثر وہ محل تھے جنہیں راجوں مہاراجوں نے اپنے رہائش کے لیے بنوایا تھا۔ اس وقت ان کے اوپر سے پرندے بھی سہمے میں گزرتے تھے، کیونکہ حرم سراؤں میں نازک اندام راجکماریاں موجود ہوتی تھیں، مگر آج ان محل سراؤں میں محض چند سو روپے ادا کر کے کوئی بھی ایرا غیرہ قیام کر سکتا ہے۔ بانو اسی قسم کے خیالوں میں کھوئی ہوئی تھی کہ سیوارام کی آواز سے اپنی دنیا سے باہر لے آئی، شریمتی جی، ہم واپس گھر آ گئے ہیں۔ رکشے سے اتر کر وہ آئندہ کی حکمت عملی پر غور کرنے لگی اور سپہر کی چائے پر مراد سے مشورے کے بعد ہوٹل جے محل کی طرف چل پڑی۔ مراد نے بہت کہا کہ وہ پروگرام اگلے روز کے لیے ملتوی کر دے، مگر وہ اپنا ہدف جلد از جلد حاصل کر لینا چاہتی تھی۔